बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल, वहाँ होने वाले जलसे क्या मैसेज दे रहे हैं। वहाँ सियासी पार्टियों के साथ अवाम की दिलचस्पी हमने भरपूर अंदाज में देखी है। मरीम नवाज़ के जलसे तो बहुत ही ज़्यादा बड़े हैं, और इतने ज़्यादा बड़े हैं कि मेरा ख्याल है खुद मरीम नवाज़ साहबों को भी यकीन नहीं आ रहा होगा। और उनके जलसों को देखकर लगता है कि पूरी आबादी इर्द गिर्द की घरों से निकल कर उनके जलसे में आ जाती है। और अजीब बात है कि पूरा आज़ाद कश्मीर इस वक्त कश्मीर फरोश के नारों से गूंज रहा है, और कश्मीर फरोश भी जलसे कर रहा है। मरीम के बाद पीपल्स पार्टी के जलसे भी दरमियाने दर्जे के और अच्छे जलसे हैं, लेकिन इमरान खान के जलसे फलाप हो गए। और दोनों जलसे इस बुरी तरह फलाप हुए हैं कि गवर्नमेंट ने तमाम मीडिया पर इन जलसों को दिखाने पर पाबंदी लगा दी थी। और इसका मतलब ये है कि हुकूमत को इन जलसों के फलाप होने का पहले से ही अंदाज़ा था। सिर्फ पीटीवी कवरेज कर रहा है, और पीटीवी से लेकर जो सरकारी फुटेज जिसकी मंजूरी होती है वो दिखा रहे हैं बाकी चैनल भी। और आपने देख लिया होगा कि सूरत हाल क्या थी कि स्टेज और जलसा के दरमियान बहुत ज़्यादा फासला रखा गया है, और जिस पर सोशल मीडिया में मजाक उड़ रहा है कि ये जूतों से बचने के लिए किया गया है। और उस फासले के बाद जो हाज़िरी है वो चंद कितारों में उनको दिखा दिया जाता है, और बाकी उसके बाद वो जलसा इमरान खान पर ही फोकस रहता है कैमरे का, और जलसा का पर फोकस नहीं रहता। और एक वीडियो मैंने देखी, उसमें ये बताया था कि ये जलसा है, अंदर इमरान खान जा रहा है और जलसा का के जो लोग हैं वो बाहर आ रहे हैं। तो ये लोग बाहर क्यों आ रहे थे? इसलिए आ रहे थे कि ये हाज़रीन नहीं थे, ये आवाम नहीं थे, ये सरकारी मुलाजम थे, और ख़ास तौर पर तालीमी इदारों के उस्ताज़ा और छोटे बच्चे, और उनकी अक्सरियत को वहाँ बांध कर इस तरह के ले जाया गया। और यही वजह है कि आपने देखा कि शुरू की चंद सफ़ों में कुछ लोग हाथ हिला रहे होते हैं, बाकी सारी जलसा खामोश होती है। और अगर इन सरकारी मुलाजमों को और जो ज़बरदस्ती लाए गए पुलिस वाले और बच्चों को निकाल दें तो फिर पीछे क्या बचता है? ज़ाहिर है पीछे तो फिर मुराद सईद जैसे चंद लोग ही बचते हैं। अब आज़ाद कश्मीर वाले कहीं नाराज़ ना हो जाएं कि आज़ाद कश्मीर में मुराद सईद नहीं होते, तो यूँ अपनी गलतफहमी दूर कर लें कि ये अल्लाह ताला की कुदरत का निज़ाम है। दुनिया की हर जगह में मुराद सईद मिल जाते हैं, चाहे वो सऊदी अरब क्यों ना हो। तो आज़ाद कश्मीर में भी थोड़े बहुत मिल जाते होंगे, तो वहाँ अगर इनको निकाल दिया जाए सरकारी मुलाजमों को, तो इसका मतलब है कि पीछे तो फिर उल्लू बोल रहे हैं, जलसा का खाली है। और परसों बाग में जलसा किया इमरान खान ने, उसकी हालत ज़ार आपने देख ली होगी। और उस पर पीटीआई की जो पूरी वो सोशल मीडिया टीम है, और उनकी जो 450 तर्जमान हैं, और जो 1000 के करीब ये ट्वीट करने वाले और फेसबुक पर मैसेज लिखने वाले जो हजरात हैं, उनकी बौखलाहट और शर्मिंदगी और परेशानी का अंदाज़ा आप इससे लगाइए कि वो जाली तस्वीरें पोस्ट कर रहे हैं इमरान खान के जलसे की, और किसी जलसे में मज़ार क़ायद-ए-आज़म नज़र आ रहा है, किसी जलसा में गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ नज़र आ रहे हैं और उन पर बर्फ़ जमी हुई है। जुलाई में किस पहाड़ पर बर्फ़ जमी होती है ये भी नहीं दिखाया गया। और कराची लाहौर के जलसे सारे जोड़कर वो मीरपुर और ये बाग और इनके इलाकों में जलसों की तस्वीरें ज़ाहिर की जा रही हैं। तो ये झूठ उसी वक्त पकड़े भी गया है, क्योंकि जो बारीकी से तस्वीर को देखते हैं उनको तो पता चल जाता है कि यहाँ गड़बड़ हुई है। क़ायद-ए-आज़म का मज़ार जो है वो ऐसी इमारत तो नहीं है जो छुपी रह सके। तो सोशल मीडिया वालों ने, पीटीआई वालों ने उस तस्वीर को भी जाने दिया। यानी उसका मतलब ये है कि वो इतनी परेशानी के आलम में कि इमरान खान की तरह उनकी भी मत मारी गई है, और वो देख ही नहीं सके कि बर्फ़ पोश पहाड़ दिखा रहे हैं किसी तस्वीर में, और किसी तस्वीर में क़ायद-ए-आज़म का मज़ार दिखा रहे हैं और फिर उसका मजाक उड़ रहा है। तो ये एक परेशानी और शर्मिंदगी और झूठ पकड़े जाने के बाद फिर वो तस्वीर दोबारा अपलोड नहीं करते, ये उनकी सूरत हाल है। और इमरान खान के कैफियत जो है ज़हनी, वो भी आपने नोट कर ली होगी कि किस तरह की बातें कर रहा है। एक तो उसने कल जलसागाह में कलमा तैयबा ही गलत पढ़ा, मोहम्मद रसूलुल्लाह के बजाय लाम के नीचे ज़ेर डाल दी, जिसका मतलब ही कुछ और बन जाता है। तो पता नहीं किसने ऐसे मशवरा दिया था कि भाई अगर कलमा पढ़ना नहीं आता तो मत पढ़ो, कोई ईया का नाबुदो व ईया का नस्ताईन तुम्हें पढ़ना आता है। और पूरी कुरानी आयात में और दूसरी दुआओं में जितनी भी लोगों को याद है, इमरान खान को सिर्फ एक ये आयत याद है, और पता नहीं कैसे उसने याद कर ली। तो बस उसी पर गुजारा करो। कलमा तैयबा पढ़ने की ज़हमत करने का किसने मशवरा दिया था? सिर्फ कलमा तैयबा तो चलिए एक एक वो इसको ट्रेड मार्क है कि वो ना तो हजूर का नाम सही तरीके से ले सकता है, ना वो ख़त्म नबूवत कर सकता है, कलमा भी गलत पढ़ दिया। और मज़ीद ज़हनी हालत जो है वो कॉमन सेंस से भी नीचे गिर गई है। और ये बड़ी तशवीशनाक बात है कि किसी मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म इस सतह पर आ जाए, तो ये उस मुल्क के लिए कोई अच्छा शगुन नहीं। नोटिस लेना चाहिए जिन्होंने इसे बिठाया है। उसने कल तकरीर में कहा कि ये नवाज़ शरीफ का पोता, हालांकि वो नवासा था, नवाज़ शरीफ का पोता लंदन में पोलो खेल रहा है, तो ये पोलो खेलने के पैसे वो कहाँ से लेता है?
اب یہ سوال دیکھیے اس پر کیا تبصرہ کیا جا سکتا ہے. یہ کل کو پوچھ لے گا کہ فلاں آدمی جو ہے امریکہ گیا ہے، جہاز کا ٹکٹ کا کرایہ کس نے دیا. اس نے ویسے یہ پاکستان کی حالت یہ کر دینی ہے کہ کوئی آدمی لاہور سے کراچی ٹرین پر جائے گا اور لوگ حیران ہوں گے کہ اس کے پاس ٹرین کا کرایہ ادا کرنے کے لیے پیسے کہاں آئے. ابھی وہ مرحلہ آیا نہیں ہے، لیکن جس طرح کا یہ معیشت کا رگڑا لگا رہا ہے اور پاکستان کے عوام کی قوت خرید ختم کر رہا ہے مہنگائی کر کے اور لوٹ مار کر کے، تو اس کے نتیجے میں بالکل عین ممکن ہے کہ یہ کچھ عرصے بعد یہ ٹرین کا سفر صرف کروڑ پتی افراد ہی افورڈ کر سکیں گے. عام آدمی ٹرین تو کیا بس کا سفر بھی نہیں کر سکے گا. جس طرح یہ پٹرول مہنگا کر رہا ہے، جس طرح یہ بجلی مہنگی کر رہا ہے، جس طرح یہ کھانے پینے کی چیزیں مہنگی کر رہا ہے اور جس طرح ٹیکس پر ٹیکس لگا رہا ہے، تو یہ صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. ناظرین، ایک طرف یہ ایک ذہنی مریض ہے وہ جلسے کر رہا ہے آزاد کشمیر پہ، اور دوسری طرف پاکستان اور چین کے تعلقات میں جو کچھ ہوا ہے، تو میں تو اسے یہی کہوں گا کہ یہ عمران خان کی دوسری بڑی کامیابی ہے. عمران خان اسی جنڈے پر آیا تھا، اور یہ کوئی خفیہ بات نہیں ہے، کوئی سینہ گزٹ نہیں ہے. 2014 کے جلسوں میں اور دھرنوں میں اس نے جو کچھ کہا تھا اپنا ایجنڈا تو بتا دیا تھا. اس کا ایجنڈا تھا پاکستان کو سعودی عرب اور چین اور ترکی وغیرہ سے کاٹ کے رکھ دینا، بالکل تنہا آئسولیشن میں پاکستان کو ڈال دینا. تو سعودی عرب سے تعلقات اس نے 2.5 سال اس نے اور کچھ نہیں کیا سعودی عرب سے تعلقات خراب کرنے کے. وہ تو پھر اسٹیبلشمنٹ کے لوگ وہاں جاتے رہے، اور جس طرح انہوں نے کیا کہنا چاہیے پاپڑ بیلے اور بڑی مشکلات سے سعودی عرب کی ناراضگی کچھ کم کی ہے. اس بات پر غور کیجئے، کم کی ہے، ناراضگی ختم نہیں ہوئی ہے. پاکستان کے سعودی عرب کے تعلقات ویسے اب نہیں ہیں جیسے ماضی میں تھے، لیکن یہ ہے کہ جس حد تک بگڑ گئے تھے تو اسٹیبلشمنٹ کے ذمہ داروں نے وہاں جا کر ظاہر ہے بہت محنت اور ان کو بڑی پریشانی کے عالم میں یہ سارا کچھ کرنا پڑا ہوگا. کئی دورے کیے، ملاقاتیں کی، فون کیے، وفد بھیجے، وہاں کے لوگوں کو بلایا، دعوت دی، اور پھر کہیں جا کر وہ سعودی عرب کے غصے میں کچھ کمی آئی ہے. اور اس کا دوسرا ہدف تھا چین پاکستان دوستی ختم کرنا، تو وہ بھی ماشاءاللہ اس نے ختم کر دی، تقریباً ختم ہی کر دی. یعنی چین کا غصہ بھی دور نہیں ہوا. کل شاہ محمود قریشی نے جانا تھا چین، تو وہاں سے کوئی اس طرح کا میسج ملا جو مبینہ طور پر، کیونکہ سرکاری طور پر تو خبر چین والے اس طرح جاری نہیں کرتے، مبینہ طور پر یہ خبر ملی کہ چین والوں نے کہا کہ ضرور تشریف لائیں، لیکن ان کو کوئی پروٹوکول نہیں ملے گا، ایک سٹیزن کے طور پر آئیں اور چلے جائیں. تو اس پر یہ کل نہیں گئے. ہو سکتا آج چلے جائیں یا کل چلے جائیں، یعنی کوئی معاملات کچھ طے معافی تلافی کر کے. تو اب چین کے ساتھ بھی انہوں نے، چین کی بد اعتمادی کا عالم یہ ہے کہ اس نے پاکستان کی طرف سے ہونے والے تحقیقات پر عملاً، اعلانیاً نہیں، عملاً اپنے عدم اعتماد کا اعلان اس طرح کیا کہ اس نے یہ کہا کہ وہ اپنی ٹیم بھیجے گا تفتیش کے لیے. اور گلوبل ٹائمز میں جو اداریہ لکھا گیا وہ میں آپ کو کل بتا چکا ہوں کہ اس اداریے میں 2 باتیں لکھی گئی تھیں. ایک تو یہ ہے کہ اگر پاکستان راضی ہو تو چین کے ڈرون، طیارے اور میزائل ان دہشت گردوں کا خاتمہ کرنے کے لیے تیار ہے. مطلب یہ ہے کہ پاکستان اس قابل نہیں ہے. وہ چین یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان دہشت گردوں کو، ان دہشت گردوں کو جنہوں نے داسو ڈیم میں چینی انجینئرز پر حملہ کیا، چینی ورکرز پر حملہ کیا، ان کو گرفت میں لانے کے قابل نہیں ہے. یہ ایک بہت ہی افسوسناک اور لرزہ خیز قسم کی عدم اعتمادی ہے. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اگر اجازت دے سے مراد یہ ہے کہ جس طرح امریکہ کو ہم نے اجازت دے رکھی ہے کہ وہ جب چاہے جہاں چاہے ڈرون حملے کرے، اور اگرچہ ہم اس کو اڈے نہیں دیں گے لیکن اجازت ہم نے دے دی ہے، فضائی رستے بھی اس کے پاس ہے، ہر چیز معاہدے کے تحت اس کے پاس ہے. تو جس طرح ہم نے امریکہ کو اجازت دے دی ہے، چین کو بھی اجازت دے دیں. یہ 2 باتیں جو ہیں یہ پاکستان کے لیے اتنا شرمناک مقام ہے کہ اس سے پہلے پاکستان کی 72 سالہ سفارتی تاریخ میں پاکستان پر ایسی شرمندگی کا مرحلہ نہیں آیا تھا جو یہ عمران خان نے پاکستان پر مسلط کر دیا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ عمران خان کی دوسری بڑی کامیابی ہے. اب یہ کامیابی دوسرے حلقوں کی کوششوں کی وجہ سے ناکام ہو جاتی ہے تو الگ بات ہے، ورنہ ایک مرتبہ تو عمران خان نے یہ دوسری بڑی کامیابی حاصل کر لی. تیسری بڑی کامیابی، اس سے پہلے وہ ترتیب میں نے غلط بیان کر دی. پہلی بڑی کامیابی تو اس کی یہ تھی وہ مقبوضہ کشمیر کو بھارت کے حوالے کرنا. اور چوتھی بڑی کامیابی یہ ہے کہ اس نے اپنا سرکاری نقشہ جو خفیہ رکھا ہوا تھا، اب اس میں اتنی جرت آ گئی ہے کہ اس نے اوپن کر دیا ہے. اس میں گلگت بلتستان کے علاوہ آزاد کشمیر کو بھی بھارت کا حصہ دکھایا گیا. آج تیسرا دن ہے، افغانستان کے سفیر کا ٹویٹ آئے ہوئے اور دفتر خارجہ کی طرف سے اس کی کوئی تردید یا وضاحت نہیں آئی ہے. افغان نمائندے نے بڑی یقین کے ساتھ کہا ہے کہ یہ پاکستان کا سرکاری طور پر منظور شدہ نقشہ ہے.
تو ناظرین معاملات پاکستان کے وہاں پہنچ گئے ہیں جہاں آج سے 3 سال پہلے کسی نے سوچا بھی نہیں ہوگا. تو اب شاید کچھ لوگوں کے لیے سوچنے کا موقع آیا ہے یا نہیں آیا، کچھ کہا نہیں جا سکتا، کیونکہ کہتے ہیں کہ ایک پیج بڑا مضبوط ہے. ناظرین خدا حافظ.